नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत आल इमरान आयत नंबर 38 और 39। हुनालिका वहीं दुआ की ज़करिया अलैहिस्सलाम ने रब्बहू अपने परवरदिगार से, काला फरमाया रब्बी ए मेरे परवरदिगार, हबली अता कर मुझको मिल्ला दुनका अपने पास से, ज़ुर्रियतन औलाद तय्यिबान पाकीज़ा, इन्ना का बेशक तू समीउ दुआ बहुत सुनने वाला है दुआ को। सुभान अल्लाह। फरमाया कि वहीं ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने रब से दुआ की, कहा ए मेरे रब, मुझे अपने पास से एक पाकीज़ा औलाद अता फरमा, बेशक तू ही दुआ को बहुत सुनने वाला है। बेमौसमी फल देखकर सैयदना ज़करिया अलैहिस्सलाम के दिल में भी बुढ़ापे और बीवी के बांझ होने के बावजूद यह आरज़ू पैदा हुई कि काश अल्लाह ताला इन्हें भी औलाद से नवाजे। चुनाचे बेख्तियार दुआ के लिए हाथ बारगाह इलाही में उठ गए, जिसे अल्लाह ताला ने शर्फ़ क़बूलियत से नवाजा। जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के पास हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने बेमौसमी फल देखे, यानी गर्मियों के सर्दी में और सर्दियों के गर्मी में, तो फरमाया कि अगर अल्लाह ताला ये कर सकता है तो अल्लाह ताला मुझे बुढ़ापे में औलाद भी दे सकता है। और फिर अल्लाह ताला ने जब उन्होंने दुआ की तो अल्लाह ताला ने उसको कबूल भी किया, उस दुआ को। सुभान अल्लाह। नेक और पाकीज़ा औलाद जो है वालिदैन के फ़ौत हो जाने के बाद भी इनके लिए बाइसे सवाब होती है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान फ़ौत हो जाता है तो इसके सारे अमाल का सिलसिला इससे मुनक़ता हो जाता है। जो भी वह अमाल करता था वो अमाल का सिलसिला मुनक़ता हो जाता है, यानी वो उसका अमल रुक जाता है तो वह सिलसिला भी रुक जाता है। और उसके बाद फिर उसके पास सवाए 3 अमाल के कोई ऐसा अमल नहीं होता जो उसके बाद भी जारी रहता है। उसमें से एक सदका जारिया में आप कोई हॉस्पिटल, कोई डिस्पेंसरी, कोई मदरसा, कोई मस्जिद, कहीं पानी का कोई इंतज़ाम करना, कोई इस तरह का काम कि जो आपके जाने के बाद भी वो लोग उनसे फ़ायदा उठाते रहें, ऐसा सदका जारिया। या फिर नफ़ा बख्श इल्म, और तीसरी चीज़ ऐसी नेक औलाद जो इसके लिए दुआ गो रहे। क्योंकि जो औलाद है वो जो भी पढ़ती है, जैसे नमाज़ पढ़नी, कुरान पढ़ना, कोई भी नेक अमल करना, तो उसका अजर वालिदैन को जो है फ़ौत होने के बाद भी मिलता रहता है। और जब जन्नत में अल्लाह ताला उन खुश नसीब वालिदैन के दर्जात को बुलंद करते हैं तो वो पूछते हैं, वो कहते हैं अल्लाह ताला ये मेरे दर्जा हमारा बुलंद हुआ तो उसकी क्या वजह थी? अल्लाह ताला फरमाते हैं क्योंकि तुम्हारी औलाद ने तुम्हारे लिए पढ़ा है, यानी नेक अमल किया, जिसकी वजह से तुम्हारा जो दर्जा था उसको बुलंद किया गया। तो ज़िंदा वालिदैन के लिए उनकी खिदमत करना, उनकी केयर करना, उनकी ज़रूरियात का ख़्याल रखना, और उनके चले जाने के बाद जिनके वालिदैन दुनिया से चले जाएं उनके लिए ये अमल रुकता नहीं है, उसकी सूरत बदल जाती है। यानी उनके लिए कोई नेक अमल करना, यानी उनकी तरफ से कोई सदका करना, खैरात करना। और फिर ये है कि जो दुआ औलाद करती है उसके ज़रिए से अल्लाह ताला वालिदैन के दर्जात भी बुलंद करते हैं। फ़नादतहु, बस पुकारा उसको मलाइकतु फरिश्तों ने, यानी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को, वाह हुआ वो कायमुन खड़े थे, युसल्ली नमाज पढ़ रहे थे, फिल मेहराबी इबादत खाने में, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला युबश्शिरुका खुशखबरी देता है आपको, यहया की, मुसद्दिकन तस्दीक करने वाला, बिकालिमात इन्हें कलमे की, मिनल्लाहि अल्लाह की तरफ से, व सय्यदन और सरदार, व हसूरा और पाकबाज,
ونبی اور نبی من الصالحین نیکوکاروں میں سے۔ سبحان اللہ۔ فرمایا تو فرشتوں نے اسے آواز دی جب کہ وہ عبادت خانے میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے کہ بے شک اللہ آپ کو یحییٰ کی بشارت دیتا ہے جو اللہ کے کلمے عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کرنے والا اور سردار اور اپنے آپ پر بہت ضبط رکھنے والا اور نبی ہوگا، نیک لوگوں میں سے۔ زکریا علیہ السلام اپنے عبادت خانے میں نماز پڑھنے میں مشغول تھے کہ فرشتوں نے آواز دی اور کہا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک لڑکے کی خوشخبری دیتا ہے جس کا نام یحییٰ ہوگا، جو عیسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کرے گا، علم و عبادت میں لوگوں کا سردار ہوگا، گناہوں سے محفوظ رہے گا اور نبی ہوگا۔ سبحان اللہ۔ جب دعا کی حضرت زکریا علیہ السلام نے تو نہ صرف اللہ تعالیٰ نے اس کو شرف قبولیت بخشا بلکہ بیٹا بھی ایسا عطا فرمایا جو نبی بھی ہوگا اور پاک باز بھی ہوگا اور جو سردار بھی ہوگا۔ ارشاد فرمایا سورۃ مریم میں، اے زکریا بے شک ہم تجھے ایک لڑکے کی خوشخبری دیتے ہیں جس کا نام یحییٰ ہے، اس سے پہلے ہم نے اس کا کوئی ہم نام نہیں بنایا۔ سبحان اللہ، یعنی نام بھی اللہ تعالیٰ نے خود رکھا اور فرمایا کہ اس نام کا ہم نے کوئی انسان پہلے پیدا نہیں کیا، یعنی یہ پہلا نام یحییٰ جو اللہ کے نبی کا نام تھا، یحییٰ۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت نام۔ مصدقاً بکلمات اللہ، اللہ کے کلمے سے مراد یعنی عیسیٰ علیہ السلام ہے۔ ارشاد فرمایا سورۃ آل عمران میں، جب فرشتوں نے کہا کہ اے مریم بے شک اور اللہ تجھے اپنی طرف سے ایک کلمے کی بشارت دیتا ہے جس کا نام مسیح عیسیٰ ابن مریم ہے۔ وسیدم و حصورا، یعنی علم دین، حکمت و دانائی اور اصلاح قوم میں انہیں سرداری کا منصب حاصل ہوگا۔ یہی الفاظ حدیث میں حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہم کے بارے میں آئے ہیں۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسن اور حسین رضی اللہ عنہ تمام جنتی جوانوں کے سردار ہوں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ اولاد بھی دے اور وہ نیک بھی ہو۔ جب اولاد کی دعا کریں تو اس نیک اولاد کی دعا کریں، وہ بیٹا ہو یا بیٹی، اللہ تعالیٰ ان کو نیک کریں تاکہ ہمارے جانے کے بعد بھی وہ ہمارے لیے نیک اعمال کریں اور ہم جس کا اجر وہاں پا سکیں۔ ربنا ھب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔